अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में चीन के J-36 की एक और टेस्ट फ्लाइट की खबर पर बात करेंगे। कतर के लिए अमरीकी ड्रोन्स की फरोख्त की मंजूरी, भारत को अमरीकी इंजन्स की फराहमी, शुमाली कोरिया समेत दीगर अहम बैनुल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, चीन के अंडर डेवलपमेंट J-36 नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट ने एक और टेस्ट फ्लाइट कंडक्ट की है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक J-36 की ये चौथी टेस्ट फ्लाइट थी। ताहम ये पहली मर्तबा था कि J-36 की निस्बतन बेहतर रेजोल्यूशन और क्लोजअप के साथ विजुअल्स मंजर-ए-आम पर आई हैं। J-36 ने दौरान परवाज फ्यूल डंपिंग का भी मुजाहरा किया है, जो इससे पहले की टेस्ट फ्लाइट में नहीं देखा गया। ख्याल रहे कि अमेरिका की जानिब से अब चाइना को कम्पीट करने की गर्ज से नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंस प्रोग्राम के तहत जहां F-47 का इंतखाब कर लिया गया है, वहीं अमेरिका अब अपनी नेवी के लिए भी नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का इंतखाब इसी हफ्ते के एंड पर कर देगा। यही वजह है कि अब चीन की जानिब से भी J-36 की फ्लाइट से मुतालिक मजीद रिपोर्ट्स मंजर-ए-आम पर आ रही हैं। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि चीन पहले ही 2 नेक्स्ट जनरेशन या फिर 6 जनरेशन कहे जाने वाले कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को इस वक्त प्रोटोटाइप स्टेज में टेस्ट फ्लाई कर रहा है, जिनमें से एक शेनयांग एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन का J-50 और दूसरा चेंगडू कॉर्पोरेशन का J-36 नेक्स्ट जनरेशन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है। फ्रेंड्स, अमेरिका ने कतर के लिए MQ-9 कॉम्बैट ड्रोन की फरोख्त से मुतालिक इब्तदाई अप्रूवल दे दी है। अमेरिका की जानिब से कतर के लिए टोटल 8 MQ-9B प्रेडेटर ड्रोन्स की फरोख्त की मंजूरी दी गई है, जिसकी मालियत तकरीबन $2 अरब मुतवक्की है। ख्याल रहे कि कतर ने अब से कुछ अर्सा पहले ही MQ-9 ड्रोन्स की फरोख्त की अमेरिका को बाकायदा रिक्वेस्ट की थी, जबकि यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि UAE की जानिब से 18 MQ-9B ड्रोन्स की हसूल की कोशिश 2020 में की गई थी, जिसे अमेरिका ने मुस्तरद कर दिया था। UAE की जानिब से 2020 में 18 MQ-9B ड्रोन्स के अलावा तकरीबन $23 अरब की लागत से F-35 एक्विजिशन की भी रिक्वेस्ट की गई थी। ख्याल रहे कि अगर कतर की जानिब से इन ड्रोन्स की फरोख्त को फर्दर प्रोसीड किया जाता है तो कतर मिडल ईस्ट में पहला कस्टमर बन जाएगा, जिसको अमेरिका की जानिब से हाईली सोफिस्टिकेटेड MQ-9B ड्रोन्स फरोख्त किए जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप MQ-9B के तमाम तर वेरिएंट्स, इसकी सलाहियतों और वेपन सिस्टम्स के बारे में तफसीलात जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर डिटेल वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। अमेरिका की जानिब से अब से कुछ अर्सा पहले ही इसी ड्रोन के 2 डिफरेंट वेरिएंट्स को भारत को भी फरोख्त करने की मंजूरी दी जा चुकी है। फ्रेंड्स, नॉर्थ कोरिया की जानिब से उसके अंडर डेवलपमेंट मॉर्निंग स्टार 4 UAV को मजीद विजुअल्स के साथ नॉर्थ कोरियन मीडिया पर शेयर किया गया है। नॉर्थ कोरिया का ये मॉर्निंग स्टार 4 ड्रोन इससे पहले फरवरी 2025 में भी सामने आ चुका है, जबकि कोरिया का तैयार करता ये ड्रोन डिजाइन के एतबार से अमेरिकन ग्लोबल हाक की तरह दिखता है। गो कि इसकी एग्जैक्ट कैपेबिलिटीज अभी भी अनडिस्क्लोज्ड हैं, ताहम माहिरीन का कहना है कि इसे स्ट्रेटेजिक रिकॉनेसेंस मिशंस में इस्तेमाल किया जा सकता है। फ्रेंड्स, अमरीकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक की जानिब से इंडिया को बिलाखिर 2 साल बाद F-404 सीरीज के 99 इंजन में से पहला इंजन डिलीवर कर दिया गया है। यह इंजन गुज़श्ता रोज ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के हवाले किया गया है। ख्याल रहे कि इंडिया इस इंजन को तेजस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के MK-1A वर्जन में इस्तेमाल करने का मंसूबा रखता है। जनरल एटॉमिक्स की जानिब से 2016 तक टोटल 65 F-404 इंजन इंडिया के 40 तेजस जेट्स के लिए डिलीवर किए गए थे। ताहम उस वक्त इंडिया की जानिब से एडिशनल इंजन अक्वायर ना करने पर GE की जानिब से इनकी प्रोडक्शन रोक दी गई थी। बाद में 2021 में 99 एडिशनल इंजन्स के ऑर्डर के बाद अमेरिका की जानिब से इन F-404 इंजन्स की प्रोडक्शन का आगाज किया गया। ख्याल रहे कि ये इंजन तेजस के एडवांस वेरिएंट, जिसको MK-1A कहा जाता है, उसमें इस्तेमाल किया जाएगा। इधर अमेरिकी कंपनी GE के बारे में इतलात हैं कि वो इस साल टोटल 12 F-404 इंजन्स LCA MK-1A के लिए इस साल ही डिलीवर करेगी। ख्याल रहे कि ये 99 इंजन बुनियादी तौर पर इंडियन एयरफोर्स के उन 83 तेजस MK-1 एयरक्राफ्ट के लिए भारत ने अमेरिका से एक्वायर किए हैं। फ्रेंड्स, फिनलैंड की कंपनी पैट्रिया ने अपनी आर्मर्ड व्हीकल्स की प्रोडक्शन को डबल करने की गर्ज से 40 मिलियन यूरोस खर्च करने का फैसला किया है। कंपनी की जानिब से इस 40 मिलियन यूरोस की इन्वेस्टमेंट बुनियादी तौर पर ब्रॉडर डेवलपमेंट स्ट्रेटजी के तहत की जा रही है, जिसके तहत नियर फ्यूचर में न सिर्फ यूरोपियन मार्केट की रिक्वायरमेंट
بلکہ دیگر ایکسپورٹ کسٹمرز کو بھی ٹیپ کرنے کی غرض سے کیا گیا ہے۔ فنش کمپنی کی جانب سے اس انویسٹمنٹ کے تحت نئی کنسٹرکشن سائٹ کا آغاز اور جلد کر دیا جائے گا، جبکہ یہ فیسلٹی فل آپریشنل کیپیبلٹی 2027 میں حاصل کر لے گی۔ پیٹریا کو پہلے ہی اپنی 6x6 آرمرڈ وہیکل سے متعلق 800 یونٹس کا کانٹریکٹ نصیب ہو چکا ہے، جبکہ اس کمپنی سے مزید 8x8 وہیکلز بھی اگست 2022 میں سلوواکیہ اور فن لینڈ کے درمیان ایک ایگریمنٹ کے تحت ایکوائر کی جا رہی ہیں۔ فرانس ڈنمارک نے نیٹو کے ملٹی نیشنل ٹینکر ٹرانسپورٹ فلیٹ کو جوائن کرنے کی غرض سے مزید ٹینکر ٹرانسپورٹ ایئرکرافٹ ایکوائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ڈنمارک کی جانب سے ٹوٹل 10 A330 ٹینکر ٹرانسپورٹ ایئرکرافٹ آنے والے عرصے میں ایکوائر کیے جائیں گے۔ ڈنمارک اپنے ایئر بس کے تیار کردہ ٹینکر ٹرانسپورٹ ایئرکرافٹ سے F-16 اور F-35 کو ایئر ریفیول کرنے کے لیے استعمال کرے گا، جس سے ان طیاروں کی آپریشنل رینج اور سسٹین مشن کو انیبل کرنے کے ساتھ ساتھ نیٹو کی ریکوائرمنٹس کو بھی فلفل کیا جا سکے گا۔ خیال رہے کہ بیلجیم، چیک ریپبلک، جرمنی، لگزمبرگ اور نیدرلینڈز کے علاوہ ناروے پہلے ہی اس الائیڈ کوآپریشن کا حصہ ہیں۔ فرینچ میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکہ کی جانب سے ایران پر حملہ کرنے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ سیٹلائٹ امیجز سے امریکی ایئر فورس کے زیر استعمال B-2 اسپرٹ اسٹیلتھ بمبار طیاروں کو ڈیگو گارشیا میں دیکھا گیا ہے، جو بنیادی طور پر امریکہ کی انڈو پیسیفک ریجن میں ملٹری شفٹ کو ظاہر کرتا ہے۔ امریکہ کی جانب سے اب سے چند روز پہلے ہی 3 B-2 بمبار طیاروں کے علاوہ 7 KC-135 ٹینکر ایئرکرافٹ اور F-35 اس غرض سے بھیجے گئے ہیں، جس کے بارے میں ماہرین کا خیال ہے کہ امریکہ آنے والے چند دنوں میں ایران پر حملہ کر سکتا ہے۔ خیال رہے کہ امریکہ کی ایک ایئر کرافٹ کیریئر گروپ پہلے ہی مڈل ایسٹ میں ڈپلائیڈ ہے، جبکہ دوسری ایئر کرافٹ کیریئر کو بھی اس خطے میں ڈپلائی کیا جا رہا ہے۔ فرانس کی جانب سے جہاں اب سے چند ہفتے پہلے یوکرین کو میراج فائٹر ایئرکرافٹ پرووائڈ کیے گئے ہیں، وہیں فرانس کی جانب سے نیو ملٹری ایڈ کے تحت یوکرین کے لیے تقریباً 2 ارب یوروز کے نئے پیکج کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس نئے پیکج میں فرانس کی جانب سے یوکرین کو حال ہی میں پرووائڈ کیے جانے والے میراج 2000 فائٹر کے لیے میکا ایئر ٹو ایئر میزائلز اور ملان اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائلز بھی پرووائڈ کیے جائیں گے۔ خیال رہے کہ میکا بنیادی طور پر ایک ڈیول پرپز شارٹ ٹو میڈیم رینج میزائل ہے، جو ہائی مینووریبل اینمی ایئر کرافٹ کو شارٹ ٹو میڈیم رینج پر انٹرسیپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ گو کہ فرانس کی جانب سے اس سال فروری میں پہلا فرینچ میراج 2000-5 ایئر کرافٹ یوکرین کو ڈلیور کیا گیا ہے، تاہم نیئر فیوچر میں مزید فائٹر ایئر کرافٹ بھی فرانس کی جانب سے یوکرین کو پرووائڈ کیے جا سکتے ہیں۔ خیال رہے کہ ان فائٹر ایئر کرافٹ کو جرمنی اور فرانس کے مشترکہ طور پر تیار کردہ اسکیلپ کروز میزائل سے بھی اکوپ کیا جا سکتا ہے۔ امریکہ کی جانب سے حالیہ دنوں میں یوکرین کو پرووائڈ کی جانے والی عسکری امداد میں رکاوٹ کو لے کر اب یورپین ممالک بڑی تیزی سے مختلف قسم کے ویپنز کے علاوہ پہلے سے جاری کردہ عسکری امداد کو سپیڈ اپ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔